अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Welcome my dear sisters. हम पढ़ रहे हैं पारा 28 में सूरत अत-तलाक। इंशाल्लाह तिलावत होगी आयत नंबर 3 ऑनवर्ड्स। आप सब कुरान खोल लीजिए, मेरे साथ मिलकर पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत अत-तलाक आयत 3 ऑनवर्ड्स। ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Kindly share the screen. Para 28, Surat At-Talaq, Ayat 3 onwards, Inshallah. Ayat 3 में हम पढ़ेंगे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। Ayat 3 वयरज़ुक़हु मिन हैथु ला यहतसिब। अल्लाह ताला फरमाते हैं और यरज़ुक़हु, वो रिज्क देगा उसको। अभी यहाँ पर हमें we have to be careful to understand कौन रिस्क देगा किसको। यरज़ुक़हु, वो रिस्क देगा, यानी अल्लाह सुब्हानहू ताला विल प्रोवाइड हु, उसको। किसको देगा रिस्क? शौहर को या बीवी को? दोनों को, क्योंकि तलाक किसका हो रहा है? दोनों का हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला फरमाते हैं कि वो रिस्क अता फरमाएंगे उसको। रिस्क का मतलब क्या सिर्फ पैसा होता है? नहीं, रिस्क में क्या क्या आ जाता है?
अल्लाह की तरफ से एवरी प्रोविजन। शादी टूट रही है तो अल्लाह सुब्हानहू ताला दूसरी शादी का भी रिस्क अता फरमाएंगे। शौहर की बीवी छूट रही है तो दूसरी बीवी दे सकते हैं, बीवी का शौहर तो फिर शौहर भी दे सकते हैं। घर छूट रहा है तो घर भी मिलेगा, माल भी मिलेगा। इज्जत जा रही है, अल्लाह ताला इज्जत भी अता फरमाएंगे। तो रिस्क में क्या कुछ आ जाता है, एवरीथिंग जो अल्लाह की तरफ से अल्लाह ताला प्रोवाइड करे। मिन हैसु, कहाँ से अल्लाह ताला देंगे? जहां से। मिन हैसु, जहां से। ला यहतसिब, ला का मतलब क्या पढ़े हमने? नहीं। यहतसिब में हिसाब वर्ड है, यानी गुमान, यानी एक्सपेक्टेशन। तो अल्लाह ताला रिस्क देगा उसे जहां से नहीं उसने गुमान किया, जहां से उसने एक्सपेक्ट नहीं किया, इमेजिन भी नहीं किया। So Allah Ta'ala will provide that person provisions from such places that are not expected, not even imaginable. तो अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है? अल्लाह ताला सब चीजें उसे प्रोवाइड कर सकते हैं। ये किसके लिए आया है? लास्ट आयत हमारी रुकी थी, वमन यत्तकिल्लाह, जो तकवा करे अल्लाह का, तो अल्लाह ताला उसके लिए क्या करेगा? यजअल लहू मखरजा, अल्लाह ताला उसके लिए रास्ता, हल, सॉल्यूशन, एग्जिट निकाल देगा। और कहाँ से आएगा ये रास्ता, ये सॉल्यूशन? कि अल्लाह रिस्क अता फरमाएगा उसे जहां से वो सोच भी नहीं सकता। अब ये किसके लिए है ये रास्ता, ये सॉल्यूशन, ये रिस्क? जो अल्लाह पर क्या करे? अल्लाह पर तकवा रखे, अल्लाह के साथ कॉन्शियस रहे। आगे अल्लाह ताला एक और चीज डिमांड कर रहे हैं, वमन यतवक्कल, वो और, मन जो, यतवक्कल वो तवक्कल करेगा, अल्लाही अल्लाह पर। और जो अल्लाह पर तवक्कल करे, तवक्कल का मतलब होता है पूरा भरोसा, कंप्लीट रिलायंस। जो अल्लाह ताला पे पूरा भरोसा करे और अल्लाह ही पर अपना अपना मामला सुपुर्द कर दे, तो उसके लिए क्या है? फहुआ हस्बुहु, फ फिर, हुआ वो, ये हुआ अल्लाह ताला के लिए है, लिख लीजिए। फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला हस्बुहु, काफी है उसके लिए। देन अल्लाह इज इनफ फॉर दैट पर्सन। For which person? The one who relies completely, who trusts in Allah. जो अल्लाह पर तवक्कल करे, अल्लाह पर भरोसा करे, अल्लाह पर अपना सारा मामला सुपुर्द कर दे, छोड़ दे। लेकिन तवक्कल का मतलब क्या है? साथ ही साथ अपनी तरफ से पूरी कोशिश करना, दुआ करना, और रिजल्ट अल्लाह के हाथ में छोड़। हम्म? तो ये मामला कैसा है? तलाक का मामला चल रहा है। आसान है? बहुत मुश्किल है। दो लोगों की जिंदगी नहीं, दो खानदानों की जिंदगी और उनके फ्यूचर और उनके प्रेजेंट, हर चीज अब रडार में है। आपको पता है कि जब दो लोगों के बीच तलाक होता है तो दो खानदान जुड़े हुए होते हैं, और साथ साथ उनके बच्चे, उनका आने वाला फ्यूचर भी जुड़ा हुआ है। तो अब इन लोगों का अलग होना, इसका मतलब, इसका असर, इसका इम्पैक्ट किस किस पर होगा? दो खानदानों पर और आने वाली नस्लों पर। आपको पता है ना कि बच्चों, जो बच्चे अपने माँ बाप का तलाक होते हुए देखते हैं या एक्सपीरियंस करते हैं, उसके बाद फैमिली कैसी हो जाती है? डिवाइडेड, डिस्टर्ब्ड, कंप्लीटली कोलैप्स्ड फैमिली होती है। तो बच्चों पर इसका इम्पैक्ट होता है या नहीं होता है? किस तरह होता है बताएं?
کس طرح ہوتا ہے بچوں کا؟ They lose their confidence, ہوں and mentally also they get affected. They get complex, and they جی also compare themselves when they see children with their parents. They always feel کچھ کمی ہے ان میں، ان کو محسوس ہوتا ہے. بالکل، کیونکہ دو پیرنٹس کی جگہ اب صرف ایک پیرنٹ ہے، یا کبھی کبھی وہ ایک پیرنٹ بھی اویلیبل نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جو نظام بنایا ہے اس میں دونوں ماں باپ کا رول بھی دیا ہے، اور ان کی ذمہ داری اور ان کا موجود ہونا جو بچے کو سیکیورڈ اپ برنگنگ دیتا ہے. بچے جو ہے بالکل خوشحال اپ برنگنگ ہوتی ہے. پھر وہ پیسہ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کتنے امیر ہو یا غریب، لیکن ماں باپ دونوں کی کا ہی موجود ہونا ان کی زندگی میں ان کے لیے یہ بہترین انتظام اللہ تعالیٰ نے کیا ہوا ہے. پھر جب طلاق کا معاملہ آتا ہے تو بچوں کی زندگی کس طرح ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ، بے شک اللہ، بالغ امرہ، وہ پہنچنے والا ہے، امرہ اپنے معاملے کو، یعنی ہر معاملے کو پورا کرنا، یا ہر معاملے کو اس کے فائنل انجام تک پہنچانا، یہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اس کے رزلٹ تک ہر معاملے کو پہنچانا ہے کس کے ہاتھ میں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے ہاتھ میں ہے سارا کچھ. اللہ تعالیٰ کسی بھی معاملے کو ادھورا نہیں چھوڑتے. ہم کو ایسا لگتا ہے نا کہ یہ تو معاملہ لٹک گیا، یہ تو ادھورا رہ گیا، لیکن آگے ہم دیکھتے ہیں قد جعل اللہ، قد بے شک، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، اٹ از ویریفائڈ، جعل اللہ بنایا ہے اللہ نے، جعل آلریڈی بنایا ہے اللہ نے، لکلی شیئن، لی یعنی لیے، کلی ہر، شیئن چیز کی، فار ایوری میٹر، قدرا، اللہ تعالیٰ نے کیا تقدیر، قدرہ میں تقدیر ورڈ نظر آ رہی ہے، ڈیسٹینی. اللہ تعالیٰ نے ہر معاملے کا ایک اندازہ، ایک تقدیر مقرر کی ہوئی. اللہ تعالیٰ نے فکس کر کے رکھا ہے ہر کام، کسی کام کو ادھورا اللہ نے نہیں چھوڑا ہوا. کوئی کام اللہ تعالیٰ لٹکتا ہوا نہیں چھوڑتے. ہمیں کیوں نظر آتا ہے کہ یہ کام ابھی ہوا نہیں ہے، اس کی شادی ابھی ہوئی نہیں ہے، ان کا طلاق کا معاملہ لٹک رہا ہے، یا کسی کی بیماری کنٹینیوس بڑھتے جا رہی ہے، نہ وہ ٹھیک ہو رہی ہے، نہ اس کو موت آ رہی ہے، یہ ہمیں نظر آتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا ایک وقت اور اس کا انجام، اس کا رزلٹ، سب کچھ اللہ کے پاس ڈیسٹینڈ ہے، لکھا ہوا ہے. کہاں لکھا ہوا ہے بتاؤ؟ ہماری تقدیر میں باجی. ہماری تقدیر میں، لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے ہماری پیدائش سے پہلے ہماری تقدیر بنا کے رکھی ہوئی. اوکے، کیا آپ مجھے بتاؤ ہر ایک کی تقدیر ایک جیسی ہے؟ نہیں باجی. کیا ہر ایک کا طلاق ہوتا ہے؟ نہیں باجی. نہیں. کیا ہر ایک کا نکاح ایک ہی عمر پہ ہو جاتا ہے؟ نہیں باجی، اپنی بہنوں میں نہیں ہوتا. بہنوں میں نہیں ہوتا، برابر ہے. ہم کہیں گے ہماری خاندان میں کسی کا طلاق نہیں ہوا، اس کا کیسے ہو گیا؟ تو nobody is to be blamed. اللہ تعالیٰ نے تقدیریں بنائی ہوئی ہے، اور 5 انگلیاں ایک برابر نہیں ہے، ویسے ہر ایک کی تقدیر اللہ تعالیٰ نے الگ بنائی ہوئی ہے. تو پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی تقدیر کو قبول کریں، اللہ کے فیصلے کو، ہر فیصلے کو قبول کریں. ہمارے ساتھ جب کچھ اچھا ہوتا ہے تو ہم اس کو قبول کرتے یا نہیں کرتے؟ خوشی خوشی کرتے ہیں. اور جب ہمارے ساتھ جو ہمیں لگتا ہے کہ غلط ہے، برا ہے، وہ ایکچولی غلط یا برا نہیں ہوتا، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے
ہمارے لیے کیے ہوئے فیصلے، اور اسے قبول کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے؟ قبول کرنا ہے باجی. وہاں پہ ہم لوگ شکایتیں کرتے رہتے کہ یہ کیوں ہوا ایسا میرے ساتھ، سب کچھ اچھا ہو رہا تھا، ابھی یہ بیچ میں ایسا کیوں ہو گیا. سو نو کمپلینس. یہ تقدیر پر ایمان بھی ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے، بہت بڑا برانچ. اگر ہم اللہ تعالیٰ پہ ایمان لائے ہیں تو ہمیں اپنی تقدیر پر بھی راضی رہنا ہے. اس لیے ہم ہر روز کیا کہتے ہیں؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلامی دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیہ. اب یہاں پر جو ہے طلاق کا معاملہ ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پاس یہ سارے فیصلے اللہ نے لکھے ہوئے ہیں، اور اس کا ہر ایک معاملے کا انجام، پھر چاہے وہ طلاق کا ہی کیوں نہ ہو، وہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے حساب سے ہی ہوگا. ٹھیک ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پچھلی آیت میں بھی ہمیں بتا دیا کہ طلاق کا معاملہ بھی 10 10 سال 20 20 سال لٹکتے نہیں رہنا چاہیے. تو کب تک بتایا گیا ہے کہ وہ نپٹ جانا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر چیز کا ایک ٹائم دیا ہوا. عدت پیریڈ بتائیے کہ نہیں؟ کتنی بتائی؟ 3 حیض. menstrual cycles. ایگزیکٹلی. اب آپ مجھے بتاؤ کہ اگر ہم اسلامک طریقہ طلاق کا، یہ جو ابھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ طلاق میں اور سورہ بقرہ میں اور کچھ سورہ نساء میں، اگر ہم اسے فالو نہیں کرتے اور ہم جاتے ہیں کورٹ، جاتے نا کورٹ، اور کورٹ میں طلاق فائل کرتے ہیں یا پھر بیوی کے کیس فائل ہوتے ہیں، اینڈ آئی نو بینگ اے لائر کہ یہ کورٹ میں کیسز سالوں سال تک بھی اس کے رزلٹ تک نہیں پہنچتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ فالو نہیں کیا. تو کتنا نقصان اٹھا رہے، کتنی فیس بھر رہے بتاؤ مجھے کورٹ میں، اور کتنے سالوں تک معاملے لٹک رہے ہیں. موسٹ مینی آف یو مسٹ ہیو ایکسپیرینسڈ اٹ. اب آپ مجھے بتاؤ کہ کون سے معاملہ، اللہ کا بتایا ہوا معاملہ اور طریقہ بہتر ہے یا کورٹ میں جانے کا طریقہ بہتر ہے؟ اللہ کا طریقہ. کتنے سالوں تک کورٹ میں لٹکتے رہتے معاملے، پتہ ہے، اور کتنی فیس ہم بھرتے ہیں، اور کتنا ٹینشن اور کتنا ڈسٹریس. استغفر اللہ، نعوذ باللہ. چلے پھر آگے بڑھتے ہیں. آیت نمبر 4. وہ اور ایک منٹ. جی آیت نمبر 4 ذرا پڑھو اسے سنا. جی باجی. آیت نمبر 4 کو پڑھیے. اوکے باجی، 1 منٹ. وَإِلَى یس اسنا منل. باجی میری تجوید برابر نہیں ہے. نو پرابلم. اور کون پڑھنا چاہے گا؟ اینی بڈی؟ زرین آپ پڑھیے. وَإِلَّا يَأْسِنَا يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ مِن جی نِسَائِكُمْ إِنِ ارْتَبْتُمْ فَعِدَّتُهُنَّ 3 أشهر واللائي لم يهدن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
युसरन जी युसरा। ओके। ये पढ़िए आप, फहीम आंटी आप पढ़िए। हाँ बच्चों, बिस्मिल्लाह। वल्लाई यइस्ना मिनल महीज़ि मिन निसाइकुम इन इर्तुब्तुम फइद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुरिन वल्लाई लम यहिज़्न व उलातुल अहमाली अजलहुन्ना अन यज़अना हमलहुन्ना मन यत्तकिल्लाह। यहाँ लाम मोटा नहीं पड़ेगा, अल्लाह का जेर है अल्लाह के नाम से पहले, इसलिए वो मन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अमरिही युसरा। ओके, जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, मैंने क्यों पढ़वाई आयत, किसी को समझ आया? जरा म्यूट कर दो सबको। ये आयतें क्यों पढ़वाई? मैं तो नहीं पढ़वाती हूँ ना जनरली आयत आप लोगों से। कुछ समझ इसमें आया? हाँ थोड़ी हार्ड है ना। हाँ, सही बात है। ये जो पहला वर्ड है ना, इसमें कंफ्यूजन हुआ। किसी ने वल्लाई पढ़ा, किसने व इला पढ़ा, है ना? तो अभी इसको पढ़ेंगे वल्लाई, खींचेंगे भी, और लाम पहले पढ़ा जाएगा। वल्लाई या इस्ना मिनल महीज़ि मिन निसाइकुम इन इर्तबतुम फइद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुरिन व, फिर से वल्लाई लम यहिज़्न व उलातुल अहमाली अजलुहुन्ना अन यज़अ अन यज़अना हमलहुन्ना व मन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मिन अमरिही युसरा। तो वल्लाई से शुरू हुई है, और यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, कोई वो इला भी पढ़ लेता है और फिर वो गलत हो जाता है, ठीक है? तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वल्लाई, और वो औरतें, वल्लाई और वो औरतें, या इतना वो मायूस हो गई है, मिनल महीजी हैज से, मिन निसाइकुम औरतों में से तुम्हारी, यानी वो औरत जिसे तलाक दिया गया हो, और वो अगर उसका हैज से वो मायूस हो चुकी है, का क्या मतलब? कि उसके पीरियड्स आना बंद हो चुके हैं, बंद हो चुके हैं, यानी मेनोपॉज हो गया है, पोस्ट मेनोपॉज, अब उसको पीरियड्स नहीं आते, तो फिर उसका, उसकी इद्दत कैसे काउंट की जाए? ये प्रॉब्लम तो है ना। क्योंकि हमने शुरू में क्या पढ़े कि सूरह बकरा में भी हमने पढ़े कि इद्दत कितनी बताई गई है? 3 साइकिल्स, मेंस्ट्रुअल साइकिल्स। हैज का वर्ड सूरह बकरा में भी हम पढ़ चुके हैं। और कुरान इज फॉर ऑल, चाहे वो मेल्स हो या फीमेल्स। तो क्या जब ये आयतें आती है हैज की, तो मर्द हजरात इन आयतों को नहीं पढ़ते? पढ़ना चाहिए, या उनको कहा गया है कि हैज की आयतों के बारे में आप ना पढ़ो? पढ़ना चाहिए बाजी। तो क्या अल्लाह ताला ने छुपाया है मर्दों से इस बात को, हैज के टॉपिक को? नहीं बाजी। तो फिर हमको किसने ये कह दिया है कि हमें ये बात का जिक्र नहीं करना चाहिए मर्दों के साथ, जब अल्लाह ताला ने ओपनली डिस्कस किया है? और यहाँ पर तलाक के मामले में हैज के साथ ही तो काउंटिंग होगी वेटिंग पीरियड, बराबर है? और वो हैज तो फीमेल्स को ही आता है, लेकिन उतना टाइम शौहर को भी इद्दत यानी वेटिंग पीरियड है ही, राइट? तो अगर वो औरतें जो जनरली 50 साल की एज या 53-55 में ये मेनोपॉज हिट होता है, उसके बाद पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं, किसी को थोड़ा कम, किसी को ज्यादा। तो वो अपना इद्दत कैसे काउंट करे? अल्लाह ताला फरमाते हैं इन तब तुम, इन अगर, इन तब तुम अगर शक में हो, तुमको नहीं पता कि इद्दत, फ़इद्दतुहुन्ना, फिर वो इद्दत उनकी सलासतु अशहुर, सलासतु कहते 3, 3, सलासा 3,
अशहुरिन महीने, अशहुरिन महीने। शहरु रमजान पढ़े थे ना हम, तो शहरु का मतलब होता है महीना, और अशहुरिन प्लूरल महीने, सलासतु थ्री। तो ऐसी फीमेल्स, ऐसी औरतें कि जिनके पीरियड्स नहीं आते हैं, तो फिर वो पूरे 3 महीने चांद के मुताबिक 3 महीने अपनी इद्दत गुजारे। वल्लाई, और वो औरतें, लम यहिजना, लम यानी क्या, नहीं, यहिजना नहीं उन्हें हैज आया, यानी अगर छोटी लड़कियां हैं और उनको अभी तक पीरियड्स आना शुरू ही नहीं हुए, और समझो उसका भी तलाक हो जाए, तो फिर उसकी इद्दत भी कितनी होगी, 3 महीने, 3 लूनर मंथ्स, चांद के हिसाब से। अब क्या बताया गया, थर्ड कंडीशन, व उलातुल अहमाली, और वो जो हमल वाली है, यानी प्रेग्नेंट औरतें, अगर उनका तलाक हो जाए तो अजलुहुन्ना, वक्त उनका, अजल कहते हैं वक्त को, कब तक, अयज़अना हमलहुन्ना, क्या है उसका इद्दत, कि वो रख दे, अयज़अना वो रख दे, हमलहुन्ना हमल उनका, यानी उसकी डिलीवरी तक के उसकी इद्दत होगी। तलाक हो गई, अब उसकी इद्दत कब खत्म होगी, क्योंकि वो प्रेग्नेंट है, जैसे ही उसकी डिलीवरी होगी, चाहे वो डिलीवरी 1 महीने में हो, 1 दिन में हो, या 9 महीने के बाद, उसकी डिलीवरी होते ही उसकी इद्दत कंप्लीट, खत्म। तो 3 कंडीशंस मिली। फर्स्ट कंडीशन, अगर पीरियड्स आना बंद हो गए हैं, पोस्ट मेनोपॉज सिचुएशन है, तो भी 3 महीना इद्दत होगी। अगर छोटी लड़की है जिसके पीरियड्स ही नहीं आते, फिर 3 महीना, और प्रेग्नेंट है तो उसकी इद्दत कब खत्म होगी, Till अपॉन, she delivers. हाँ, अपॉन डिलीवरी, यस। आगे अल्लाह ताला फिर से फरमाते हैं, वमन यत्तकिल्लाह, और जो तकवा करेगा अल्लाह से, जो कॉन्शियस होगा, माइंडफुल होगा, जिसे फिक्र होगी कि मैं अल्लाह को नाराज ना करूं, तो फिर यजअल लहू, वो बनाएगा उसके लिए, मिन अमरिही, मामले में उसके, युसरा, आसानी। अल्लाह ताला उसके हर मामले, अमर कहते हैं एवरी कंडीशन, एवरी सिचुएशन, अल्लाह ताला हर मैटर में, इन एवरी मैटर, उसके लिए आसानी फरमा देगा। किसके लिए, जो अपने हर काम में अल्लाह का तकवा लाए, अल्लाह की फिक्र उसको हो कि इस मामले में अल्लाह का क्या हुक्म, कि अगर यहाँ पर आप बताएं मुझे कि ये जो आयत हमने पढ़ी, इस मामले में किसको तकवा इख्तियार करने का हुक्म दिया गया है। शौहर को बाजी। अच्छा, और कोई जवाब। इस आयत में हमने 3 तरह की औरतों का जिक्र पढ़े कि उनकी इद्दत कैसे काउंट हो, तो फिर तकवा किसको इख्तियार करना है, औरत को। औरत को, क्योंकि औरत औरत ही बता सकती है कि उसको पीरियड आता है या नहीं आता है, और अगर आता है तो कब आया, कब खत्म हुआ, उसके हिसाब से उसका साइकिल काउंट होगा, उतनी इद्दत होगी। अगर कोई औरत, किसी औरत को ऐसा होता है ना प्री मेनोपॉजल स्टेट में, कि 2-2 महीने के बाद पीरियड्स आते हैं, अब समझो वो औरत 45-48 की है एज, और उसको ये प्रॉब्लम होना शुरू हो गए कि उसके पीरियड्स डिले होते हैं, 2-2 3-3 महीने बाद आते हैं, तो फिर उसकी इद्दत लंबी होगी या छोटी होगी। लंबी होगी बाजी। हाँ, और अगर वो सोचती है कि बाप रे, मैं मुझे तो 3-3 महीने में, 2.5-2.5 महीने में पीरियड आता है, और अभी ये मेरा शौहर मुझे तलाक दे दिया है, अब ये इद्दत इतनी लंबी होगी, मैं तो छूटना चाहती हूँ इससे, और अगर वो झूठ बोल दे,
اگر وہ جھوٹ بولے اور نہیں بھی آیا ہے پیریڈ اور بولے کہ میرا پیریڈ آ گیا ہے، تو کون دیکھے گا، کون جانتا ہے کہ وہ سچ بول رہی ہے جھوٹ؟ اللہ. اللہ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ فرمایا کہ جو تقوی کرے گا اللہ کا. اب آپ کو سمجھ آیا کہ کس کے لیے آیا ہے؟ اچھا، اگر وہ کہہ دے کہ میرے تو ابھی پیریڈس ہی ختم ہو گئے، نہیں آتے مجھے پیریڈس، تو بھی نو بڈی از گوئنگ ٹو کم اینڈ چیک، برابر. تو وہ کہے گی کہ چلو 3 مہینہ اللہ نے فرمایا ہے نا کہ جس کے پیریڈز نہیں آتے اس کی عدت 3 مہینہ، چلو 3 مہینے میں کام ختم کرو اور چھٹکارا مل جائے. تو وہ دنیا سے تو جھوٹ بول سکتی ہے، چھپا بھی سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے کون چھپا سکتا ہے؟ اور پچھلی آیت میں جو تقوی کا معاملہ آیا تھا وہ کس کے لیے تھا؟ کہ اپنے بیوی کو اپنے گھر سے، اس کے گھر سے نہ نکالو عدت پیریڈ میں. تب بھی اللہ تعالیٰ نے Men. فرمایا تھا کہ تقوی اختیار کرو. دیٹ واز فار مین، Men. ہے نا؟ اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا بات؟ تو وہ آپ اب جو سمجھ رہے ہو اس کے ساتھ ساتھ لکھ لیا کرو وہیں پر کہ یہ شوہر کے لیے ہے، یہ بیوی کے لیے ہے. ویسے تو دونوں کو ہی تقوی کرنا ہے. پھر وہاں فرمایا تھا کہ جو تقوی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر مصیبت، ہر پرابلم کا سلیوشن دے دے گا. یہاں پہ فرمایا جو تقوی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے ہر معاملے کو آسان کر دے گا. سبحان اللہ. تو ہم لوگ جو ہے نا، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ حل نکال سکتے ہیں. تو ہر پرابلم کا سلیوشن تو اللہ ہی کے پاس ہے. پھر ہمارا کرنے کا کام کیا ہے؟ بی کانشیس آف اللہ، بی مائنڈ فل آف اللہ. کوئی فراڈ نہیں، کوئی جھوٹ نہیں، کوئی دھوکہ نہیں. اس کے بارے میں بھی اسی صورت میں ہم نے ایک آیت پڑھی کہ جو انسان کیا کرے گا، اللہ کی حدیں توڑے گا، تو وہ کیا کر رہا ہے؟ اللہ کی حدیں توڑ کے کسی اور کو نقصان میں نہیں ڈال رہا ہے، بلکہ خود اپنے کو. آپ پر گناہ کا بوجھ بڑھا رہا ہے. ظلم نفس. کتنی ساری آیتیں ہیں، اگر ہم ان کو طلاق کے معاملے سے ہٹا کر بھی اپنی زندگی میں اپلائی کرنا شروع کر دے تو ہم کتنی مصیبتوں سے بچ جائے. اور جن کے گھروں میں، جن کی زندگی میں طلاق کا معاملہ چل رہا ہے، وہ بھی اگر اللہ کا تقوی اور اللہ پر توکل رکھے تو اللہ تعالیٰ ان معاملات کو بھی آسان فرمائے. سو واٹ از دا ٹیک اوے، واٹ از دا لیسن؟ کہ یو ہیو ٹو بی ٹروتھفل اینڈ آنےسٹ. تقوی. تقوی. اور تقوی کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آتا ہے نا، وہ کسی کو لگتا ہے تقوی یعنی تکیہ، تو کیا میں تکیہ لے کر چلوں ساتھ ساتھ؟ تو اگر تقوی کو ہم تھوڑا سا اور سمپلیفائڈ کر دے اور سنت کے حساب سے دیکھے تو یو ہیو ٹو بی ٹروتھفل. تمہیں سچا رہنا ہے، تم کو ایماندار رہنا ہے، تمہیں دھوکے باز نہیں بننا ہے، اور تمہارا سب کام تم اللہ کے اور سنت کے مطابق کرو. اس کے بعد فیصلہ، ریزلٹ اللہ کے اوپر چھوڑ دو. یہ ہو گیا توکل. اور دعا کرو، پھر اللہ تعالیٰ تمہارے لیے، تمہیں لٹکتا نہیں چھوڑے گا، تمہارے لیے آسانی فرما دے گا. آسانی کا ورڈ کہاں آیا یہاں پر؟ یسرا باجی. یسرا. تو اپنی طرف سے میں نہیں کچھ بھی ایڈ کر رہی ہوں نا. آسانی کا ورڈ، آسانی کی پرومس اللہ تعالیٰ نے کر دی. آگے بڑھتے ہیں انشاءاللہ. آیت نمبر 5. طلاق کا معاملہ ویسے تو کتنا مشکل ہے، لیکن اس میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں کیا دے رہے؟ امید دے رہے کہ تمہارا یہ کام بھی آسان ہو سکتا ہے اگر تم اپنے دل میں اللہ کا خوف رکھو اور بندوں کے ساتھ بھی کیا کرو؟ اسی طریقے سے معاملہ کرو. آپ کو پتہ ہے جنرلی طلاق کے معاملے میں کتنے جھوٹے سچے الزام لگائے جاتے ہے نا، اور وہ ان کا خاندان بھی ان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے سپورٹ کرنے کے لیے. آپ مجھے بتاؤ شوہر اور بیوی کے بیچ میں گھر میں کیا ہوا تھا، یہ ہم کو باہر والوں کو پتا کیسے چلے گا؟ بھائی بہنوں کو، چاچا، ماموں، امی، ابا، ان کو کیسے معلوم تمہارے گھر کے معاملات؟
क्या वो वहां मौजूद थे? नहीं फिर बाजी। नहीं, फिर आपको पता है ना कि किस तरह पूरा खानदान, शौहर का खानदान शौहर को सपोर्ट करता है और इल्जाम लगा रहा है लड़की पर, बीवी पर, और बीवी का खानदान सपोर्ट कर रहा है उसको और इल्जाम लगा रहा है शौहर को। आप वहां मौजूद ही नहीं थे, और आपको तो बस वही बात पता है जो आपकी बेटी ने, आपके बेटे ने आपको बताई। तो उन्होंने सच बोले या झूठ बोले आपको कैसे पता? तो आप फिर कैसे उस मामले में कूद कर किसी पर भी इल्जाम लगाना शुरू कर देते? मेरी एक दोस्त भी है अगर, तो वो दोस्त अपनी साइड की स्टोरी बताएगी, मुझे ये नहीं बताएगी कि उसने क्या गलत। कोई भी इंसान इतना सच्चा होता है? फिर हम उस मामले को बहुत ज्यादा बिगाड़ देते, खराब कर देते, और अल्लाह का तकवा तो कहीं होता ही नहीं। और कोर्ट में, या अल्लाह तो रहम कर, कोर्ट में तो जो डिवोर्स केसेस फाइल किए जाते हैं उसमें इतने झूठे इल्जाम एग्जैजरेट करके लगाए जाते हैं ताकि हम बस ये केस जीत जाए। तो यहाँ पर तो जीत भी जाओगे, वहां पे जब अल्लाह ताला की अदालत में कयामत के दिन खड़े होंगे तब क्या होगा? तब तो तुम्हारा गवाह कौन है? खुद अल्लाह सुब्हानहू ताला, अल्लाह के फरिश्ते गवाह है। फिर तुम कैसे बचोगे? इसी का नाम है तकवा, कि हम सिर्फ इस दुनिया की टेम्पररी फायदा ना देखें, बल्कि कयामत का दिन का भी जिक्र आया था ना, कौन सी आयत में हम पढ़े? आयत नंबर 2 में, कि जो ईमान लाता है अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर और तकवा करता है, तभी अल्लाह ताला उसके लिए सल्यूशन निकालेंगे। अल्लाह अकबर। चले आयत नंबर 5। 5. ज़ालिक अम्रुल्लाहि, वो हुक्म है अल्लाह का। ये सारा जो तलाक का मामला है, इसमें अल्लाह ताला फरमाते ये सब कुछ जो अल्लाह ताला ने गाइडलाइंस बताई है, ये सब अल्लाह का कमांड, अल्लाह के हुक्म। अंजलहू, उसने नाजिल फरमाया उसको, इलैकुम, तुम्हारी तरफ। अल्लाह ताला ने ये सारे प्रोसीडिंग्स और गाइडलाइंस तलाक के नाजिल फरमा दिए हैं तुम्हारी तरफ। वमन यत्तकिल्लाह, फिर से आ गया तकवा, सुभान अल्लाह। और जो तकवा करेगा अल्लाह से, अब तकवा को तो हम लिख ही लेंगे, अब क्या है तकवा, पहले आयत कंप्लीट करते हैं। और जो तकवा करेगा अल्लाह से, युकफ्फिर अनहु सय्यिआतिही, युकफ्फिर, वो दूर कर देगा, अल्लाह ताला दूर कर देगा, अनहु, उस शख्स से जो तकवा करता है, अल्लाह ताला उससे क्या दूर कर देते हैं? सय्यिआतिही, उसकी बुराइयां, उसके गुनाह, उसकी गलतियां, उसकी कोताहियां, उसकी सारी मिस्टेक्स को, उसके गुनाहों को अल्लाह ताला उससे दूर कर देते हैं। दूर कर देते यानी क्या कर देते? कहाँ से दूर कर देते? कहाँ पे उसकी सारी बुराइयां और कोताहियां? उसको उस नेकियों में बदल देगा। उसके आमाल नामे में। कहाँ पे है वो सारी उसकी गुनाह और उसकी कोताहियां और उसकी सय्यिआत थी? उसके आमा। आमाल नामे में। तो अल्लाह ताला उसके आमाल नामे से दूर कर देंगे, यानी क्या कर देंगे? मिटा देंगे, हटा देंगे। अब उसके अमाल नामे में उसके गुनाह और उसकी गलतियां नहीं झलकेगी। इसके लिए शर्त क्या बताई गई? वमन यत्तकिल्लाह। अब बताओ, क्या मैं और आप नहीं चाहते कि हमारी गलतियां, हमारी कोताहियां हमारे अमाल नामे से मिटा दी जाए? इसी को तो कहते हैं मगफिरत और अफू दरगुजर। वयुअजिम, और वो बड़ा कर देगा। युअजिम में अजीम वर्ड मिलता है ना आपको? अजीम किसके लिए आता है कुरान पाक में? अल्लाह ताला का नाम है ना अजीम, तो अजीम का मतलब है बहुत बड़ा।
تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اس کو ایز اے ورب یوز کر رہے ہیں کہ وہ بہت بڑا کر دے گا، لہو اس کے لیے، اجرا اس کا اجر، اجر بڑھا دے گا، نیکیاں بڑھا دے گا، اور کیا کم کر دے گا؟ اس کے گناہ۔ کہاں سے؟ اعمال نامے میں سے۔ اعمال نامے میں سے۔ ہمارا اعمال نامہ کیا ہے پتہ ہے؟ ایک بیلنس شیٹ ہے نا، اور اس میں ہمارے، اگر آپ نے اکاؤنٹس پڑھے ہو تو آپ کو پتہ ہے نا کہ کریڈٹ اور ڈیبٹ، ویسے ہی ہماری نیکیاں اور ہمارے گناہ۔ تو جو جتنا تقوی اختیار کرے گا ہر معاملے میں، اب آپ تقوی لکھ لیجئے، کیونکہ دیکھو یہ کتنا فرق پڑ رہا ہے، ہمارے اعمال نامے میں سے گناہ ہٹا دیے جائیں گے، مٹا دیے جائیں گے، اور نیکیوں کو بڑھا دیا جائے گا۔ اس کے لیے کرنا کیا ہے؟ تقوی۔ اب آپ لکھ لیجئے، اوپر آپ لکھیے تقوی، اور ایک ایرو کر کے نیچے لکھیے گناہ معاف، اور دوسرا ایرو کر کے لکھیے اجر بڑھا دیے جائیں گے، میکس اجر، انکریزنگ ان اجر اینڈ ڈیکریزنگ آف گناہ۔ یہ کب ہوگا؟ ابھی تقوی کا کیا میننگ ہے؟ اب تو ہم کو جاننا بہت ضروری ہو گیا۔ کتنی بار تقوی آ رہا ہے؟ ہر آیت میں تقوی آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے؟ بتاؤ مجھے کیا ہے تقوی؟ پہلے آپ لوگ بتاؤ جلدی جلدی، دین وی ول ڈسکس اٹ انشاءاللہ۔ ہر وقت اللہ کی ناراضگی سے بچتے رہنا۔ ویری گڈ۔ باجی اور اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف۔ ویری گڈ۔ اور ویری گڈ۔ اور کسی کا ہاتھ اوپر ہے؟ صدف؟ السلام علیکم باجی۔ باجی وعلیکم اللہ السلام۔ کے اتنا کانشیس ہونا کہ فکر میں رہنا کہ اللہ کو یہ چیز پسند آئے گی نہیں آئے گی، اور اس سے بچنا۔ ویری گڈ۔ میں بولوں؟ یعنی ہاں غوثیہ، اللہ کی نافرمانی سے ڈرنا اور اس کے ہر حکم کو ماننا۔ ویری گڈ۔ غزالہ؟ غزالہ حنیف، انمیوٹ یور سیلف۔ کوئی بات نہیں۔ ہاں رضوانہ دی۔ جو صورت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بتائی ہے، مطلب جو حکم بتائے ان کو فالو کرنا، یہ اللہ کا تقوی ہے۔ ویری گڈ۔ یہ آدھا ہو گیا آپ کا ڈیفینیشن۔ پوری ڈیفینیشن آپ لکھ لیجئے۔ تقوی، تقوی کیا ہے؟ پہلے تو آپ نیچے لکھو تقوی تقیہ نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ مجھے پوچھتے ہیں یہ تقوی کیا تقیہ ہے، اس لیے آپ لکھ لیجئے تقوی تقیہ نہیں ہے۔ تقوی انگلش میں آپ لکھ سکتے ہو اللہ کانشیسنس، اللہ تعالیٰ کی کانشیسنس۔ پھر آپ نیچے لکھ لیجئے، اس کے نیچے دو کام لکھ کرنے کے، دو ایروز بنا لیجئے، ایک ہے ڈوز، ایک ہے ڈونٹ۔ ڈوز کے نیچے آپ کیا لکھو گے کہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جیسے فرمایا، ہر کام میں جو اللہ نے فرمایا اور جیسے فرمایا ویسے ہی کرنا، یہ تقوی کا آدھا حصہ ہوا۔ دوسرا آدھا حصہ ڈونٹ۔ ڈونٹ کے نیچے کیا آئے گا کہ جس سے اللہ نے روکا کہ یہ مت کرو، یہ غلط ہے، جس کام کو اللہ تعالیٰ نے غلط فرمایا، گناہ فرمایا، اس سے قرآن میں روکا، تو اس سے ہمیں رک جانا ہے۔ جو کرنے کے لیے کہا وہ کرنا ہے، اور جس سے رکنے کے لیے کہا اس سے رکنا ہے۔ یہ دونوں ہی کام ملا کر تقوی بنتا ہے، دونوں ہی کام ملا کر تقوی بنتا ہے انشاءاللہ۔ اب بات سمجھ آئی؟ تو یہاں پر ہم نے دیکھا کہ شوہر سے کہا اسے گھر سے نہ نکالو، بیوی سے کہا کہ اپنی عدت، اپنے پیریڈز کے بارے میں نہ چھپاؤ، جیسا جو معاملہ ہے بالکل صاف صاف ویسا ہی بتاؤ، اتنی ہی تمہاری عدت ہوگی۔ تو یہ دونوں ہی معاملے کیا ہو گئے؟ ڈوز اینڈ ڈونٹس ہو گئے یہاں پر۔ اور اس کا فائدہ بھی ہم کو بتا دیا، نیچے آپ فائدہ بھی لکھ لیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو
तकवा इख्तियार करेगा उसका फायदा नंबर 1 गुनाह माफ, नंबर 2 अजर बढ़ाकर मिलेगा, नेकियां ज्यादा अल्लाह ताला हमारे अमाल नामे में नेकियां अजर बढ़ा देंगे। सुभान अल्लाह। आपको पता है ना कि ऐसा वो कौन सा एक अमल है जिसमें दोनों ही ये दोनों काम होते हैं, नेकियां बढ़ती है और गुनाह झड़ते हैं, वो कौन सा अमल है? इस्तगफार करना। अस्तगफार, वेरी गुड। अस्तगफार करने से भी यही होता है कि गुनाह झड़ते हैं और नेकियां बढ़ती है। हर एक अस्तगफार करने पर एक गुनाह माफ होता है और एक नेकी मिलती है। वेरी गुड। ये तो एक का मामला हुआ। 10 का मामला कौन से अमल पर? दरूद शरीफ मुकम्मल। पढ़ने पर, दरूद शरीफ पढ़ने पर, है ना। जब हदीस का मफहूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दरूद पढ़ता है तो उसके राइट हैंड वाले फरिश्ते उसके लिए 10 नेकियां लिख लेते हैं और 10 लेफ्ट हैंड वाले फरिश्ते उसके 10 गुनाह मिटा देते हैं और अल्लाह सुब्हानहू ताला उसके दर्जात बुलंद फरमाते हैं। सुभान अल्लाह। तो ये है करने के काम। अभी हमारी आयतें हो गई है 4 ये और आयतें 5वीं आयत ये हदीस स्लोली लिखवा देते हैं, कौन सी वाली? ये अभी जो बोले। दरूद दरूद का। शरीफ वाली, हाँ ठीक प्लीज। है, वो मैं लिखवा देती हूँ। और अब हमें है ना आज वो भी डिस्कस करना है। एक तो हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा की तलाक क्यों हुई थी वो भी बताना है, और दूसरा हमें जिलहिज्जा का भी डिस्कस करना है इंशाल्लाह। हाँ, सब कर लेते हैं इंशाल्लाह। साथ साथ में ये सुन लीजिए कि हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक क्यों दी थी, इसकी सारी डिटेल नेक्स्ट सूरत आ रही है हमारी, सूरह तहरीम, और उसमें हम इसकी डिटेल पढ़ेंगे। शॉर्ट में मैं आप लोगों को बता दूं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सीक्रेट, अपना एक सीक्रेट, सीक्रेट को क्या कहते हैं उर्दू में? राज बाजी। क्या? राज, राज। अपनी बीवी माँ हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा को बताया था और फरमाया था कि किसी से ना कहना। तो माँ हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा ने वो बात जो है चुपके से माँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को बता दी थी। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए खबर दे दी कि बात जो है आपकी सीक्रेट वो खुल गया है। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या बात प्रूव हो गई माँ हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में कि वो ईमानदार है या नहीं है उनके साथ, नहीं है। है ना। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक तलाक दे दी थी। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने आयत नाजिल फरमा दी, वही नाजिल फरमा दी। थोड़ी देर और स्लो, कि आपकी जो ये बीवी है हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा, जो उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की बेटी है, कि वो बहुत नेक है, बहुत इबादत गुजर है और बहुत रोजे रखती है, यानी नेक खातून है, और जन्नत में ये आपकी साथ आपकी बीवी होगी। तो आप इनको इनसे रुजू कर लीजिए। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक तलाक दी थी तो उनसे रुजू कर लिया। सुभान अल्लाह, इसलिए उनका जिक्र यहाँ पर आया था। ओके। और इसकी सारी डिटेल्स अब हम कहाँ पढ़ेंगे? सूरह तहरीम में इंशाल्लाह। अभी आप हदीस के बारे में पूछ रहे थे ना, तो हदीस का मफहूम लिख लीजिए, मैं आपको डिटेल्स के साथ देती हूँ। हदीस का मफहूम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर
एक मर्तबा दरूद पढ़ेगा, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद पढ़ेगा तो आई वांट टू गिव यू एग्जैक्ट वर्ड्स में, ताकि मेरी तरफ से कोई एडिशन ना हो। हाँ, आई गॉट इट। सुनन निसाई की रिवायत है, सुनन नसाई की रिवायत है। अब आप लिख लीजिए, मैं स्क्रीन पर भी शेयर कर दूंगी। जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजेगा तो अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा रहमत भेजेगा और 10 गुनाह मुआफ होंगे और 10 दर्जात बुलंद होंगे। मैं स्क्रीन पर शेयर कर देती हूँ ताकि आप लोगों को भी इसका रेफरेंस मिल जाए। ओके, हियर इट इज। और एक हदीस उसमें ऊपर भी मिलती है, हदीस नहीं, सूरह अहजाब की आयत है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान पाक में, सूरत अल अहजाब आयत 56 में, कि अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद भेजो और खूब सलाम भेजते रहा करो। ये कुरान की आयत है और नीचे वाली हदीस सुनन निसाई की रिवायत है। ओके, नाउ कमिंग बैक टू जिलहिज्जा। आपको पता है कि कल जिलहज का, इस महीने का चांद नजर आ गया। तो आज कितनी तारीख है जिलहज की? 1 तारीख है। और पहले 10 दिनों के बारे में क्या फजीलत बताई गई है इस महीने की? ये महीना कौन सा महीना है? जिलहज। हज। हाँ, हज का महीना है ना। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि हज का महीना और हज के दिन सबको मालूम है। तो कौन से तारीख को हज होता है और कहाँ पर हज होता है, बताइए। 9 तारीख को। 9 तारीख अरफात के मैदान में। एग्जैक्टली exactly. यानी हज यहाँ पर नहीं होगा, अरफात के मैदान में, मक्का में ही हज होगा। और जो 9 जिलहज को वहां पर मौजूद होगा एहराम की हालत में हज की नीयत से, उसी का हज होगा। अब ये 10 दिनों के बारे में हदीस स्क्रीन पर है, देख लीजिए। तिर्मिज़ी की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नजदीक जिलहिज्जा के शुरू के 10 दिन में किए जाने वाले आमाल और दिनों के नजदीक ज्यादा महबूब पसंदीदा है। इसका क्या मतलब है? कि तमाम दिनों में, इन द एंटायर ईयर, जिलहज के ये पहले 10 दिन अल्लाह के नजदीक फेवरेट, पसंदीदा दिन है। तो इन दिनों में किए जाने वाले आमाल, नेक आमाल अल्लाह को बहुत पसंद है। सुभान अल्लाह। ठीक है, नेक्स्ट हदीस। इन दिनों में क्या करना है? आपको पता है तमाम आमाल में, बंदों के तमाम आमाल में अल्लाह ताला के नजदीक सबसे पसंदीदा अमल कौन सा है, पता है आपको? हम्म? 2 लोगों में सुलह कराना। हम्म। खान इबादत में ये जो है ना, बंदों में आप जो कह रहे हो कि 2 लोगों में सुलह कराना बेहतरीन अमल है, खाना खिलाना बेहतरीन अमल है, वेरी गुड। अल्लाह की जो इबादत हम करते हैं, उसमें कौन सी इबादत है जिसमें रियाकारी नहीं होती? तकबीर और दुरूद में बाजी। ये रोजे देखिए, रखना। ये वाला रोजे रोजे। रखना, यू आर राइट। ये देखो स्क्रीन पर है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रही हूँ। सुनन निसाई की रिवायत मिल गई यहाँ पे। हाँ,
حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھے صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں۔ آپ نے فرمایا، روزہ رکھو، اس کے برابر کوئی عمل نہیں ہے۔ اوکے، حدیث کا ریفرنس مل گیا؟ گاٹ اٹ؟ سبحان اللہ۔ اب ہم کو جو ابھی ابھی ملا کہ یہ جو پہلے 10 دن ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو اس میں کیے ہوئے عمل بہت پسند ہے، تو اب ہمیں روزے رکھنے کی بھی حدیث مل گئی ہے ان دنوں میں۔ ہاں، یہاں پر سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، آپ کو سارے ریفرنس کے ساتھ حدیث مل رہی ہے اسکرین پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرفہ کے دن جو شخص روزہ رکھے، عرفہ یعنی عرفات کا دن، یہ کب ہوتا ہے؟ 9 ذی الحج۔ اوکے، تو عرفات کے دن 9 ذی الحج کو جو شخص روزہ رکھے، یہ حاجیوں کے لیے نہیں ہے، نان حاجی ہمارے لیے، ہم نہیں گئے ابھی حج کے لیے، تو عرفات کے دن جو شخص روزہ رکھے تو مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ وہ اس روزے کی وجہ سے اس کے 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کرنے والے تمام گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ سبحان اللہ، کتنے گناہ معاف ہو رہے؟ جو پریویس 1 سال میں گناہ کیے تھے وہ، اور آنے والے 1 سال میں جو ابھی گناہ کیے بھی نہیں ہیں وہ بھی گناہ کی آلریڈی گارنٹیڈ معافی۔ کیا کرنے سے؟ عرفات کے دن کا ایک روزہ رکھنے سے۔ یہ حاجیوں کے لیے نہیں ہے، ہم نان حاجیوں کے لیے ہے انشاءاللہ۔ پھر اب ہم دیکھیں گے ان دنوں میں اور کون کون سے نیکی کے کام ہمیں کرنے ہیں اور کون سے کاموں سے ہمیں رکنا بھی ہے۔ اوکے، یہاں پر ہمارے پاس نظر آ رہا ہے کیا کیا کرنا ہے۔ فرسٹ 10 days آف ذی الحجہ، نماز تو ہم پڑھتے ہیں فرض، تو اب ہم کیا کریں گے؟ ایکسٹرا نماز یعنی نفل نماز بھی زیادہ سے زیادہ پڑھیں ان 10 دنوں میں۔ ذکر ہم کرتے ہیں اللہ کا صبح شام، اب ذکر کو کیا کر دے؟ بڑھا دے۔ کون سا ذکر ان 10 دنوں میں بہترین ذکر ہے؟ آپ کو پتہ ہے عرفات کی دعا بھی ہم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی، اور اسے دعا کہیں یا ذکر وہ بھی ہم پڑھ لیں گے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ عرفات کے دن کی دعا، یہ 10 دنوں میں ہم زیادہ سے زیادہ اسے ہم پڑھیں، اس کا ذکر کریں۔ پھر دعا کس چیز کی کرنی ہے؟ اللہ سے استغفار، معافی۔ روزہ ابھی ہم نے دیکھ لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 1 سے 9 تاریخ تک کے بیچ آپ جتنے روزے رکھ سکتے ہو رکھو، لیکن 9 تاریخ کا روزہ زیادہ افضل ہے۔ پھر صدقہ زیادہ سے زیادہ، آپ کو پتا ہے کہ اس مہینے کی 10 تاریخ کو آپ کو کون سا صدقہ کرنا ہے؟ 10 تاریخ کو کیا ہوتا ہے؟ قربانی ہوتی ہے بچی۔ قربانی ہوتی ہے، تو پھر صدقہ آپ کو کس چیز کا کرنا ہے؟ قربانی کا، جانور۔ اب وہ بھی ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم دیکھیں گے کہ قربانی کیوں کرنی ہے اور اس کے پیچھے ہماری نیت کیا ہونی چاہیے۔ پھر زیادہ سے زیادہ ڈو گڈ ڈیڈز، نیکیاں کریں گے۔ تہجد پڑھنے والوں کے لیے اور ایک خوشخبری، کیونکہ یہ 10 دن ویسے ہی بہت خاص ہے، تو ان میں ہم تہجد کے لیے اٹھے۔ روزہ رکھنے والوں کے لیے اور خوشخبری، یہ اجر کتنا مل رہا ہے؟ 1 سال پچھلے اور 1 سال آنے والے گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ اور پھر ریسائٹیشن آف قرآن، ہماری قرآن کلاسز تو ہو ہی رہی ہے، ساتھ ساتھ میں ہم خوب قرآن کی تلاوت بھی کرے، سمجھے اور اس کے مطابق عمل کرنے والے بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ان 10 دنوں میں ہمیں
خوب نیک عمل کرنے والا اور گناہوں سے بچنے والا بنا دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، ربنا تقبل منا۔